बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सफ़ेद और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सफ़ेद पगड़ी, उस पर सफ़ेद चादर और सफ़ेद बारिश बुजुर्ग। जी हाँ, ये है वो हुलिया उस शख्स का जिनकी वीडियो आपने देखी मदीना मुनव्वरा में, बहुत ही वायरल हुई। एक बुजुर्ग जिनको देखकर लोगों ने ये कहा कि लगता है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के कोई सहाबी यहाँ आ गए हैं और वो इस वक़्त हैरान और परेशान इन जगहों को देख रहे हैं और अपने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढूँढ रहे हैं। किसी ने उन्हें हज़रत ख़िज़्र कहा, तो किसी ने उन्हें हज़रत अबू बकर कहा। लेकिन जब इनकी कहानी सामने आई तो पता लगा कि किस कदर पसमानदा इलाके से बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक़ है। अब्दुल कादिर मरी उनका नाम है, मरी कबाइल से वो ताल्लुक़ रखते हैं और किस कदर तकलीफ़ों वाली ज़िंदगी उन्होंने झुग्गियों में गुज़ारी है। किस तरह मेहनत और मज़दूरी के साथ उन्होंने चरवाह कर, यानी वही पेशा जो नबियों का होता था, उन्होंने बकरियाँ चराईं और उसके बाद उससे उन्होंने पैसे जमा किए 10 साल, और उसके बाद उम्रे पे जाने के भी इतने पैसे सिर्फ़ इकट्ठे हुए कि सिर्फ़ उनकी ट्रैवलिंग और वीज़े के अखराजात पूरे हो सकते थे। यहाँ से शुरू होती है बाबा जी की वो तकलीफ़ दे कहानी, लेकिन इस तकलीफ़ में भी बड़ी उन्हें लज़्ज़त मिली, बड़ी खुशी नसीब हुई कि मैं कम से कम अपने हुज़ूर के हुज़ूर तो पेश हुआ। जी हाँ, अपने हुज़ूर की चाहत में जाने वाले अब्दुल कादिर मरी के साथ मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में क्या हुआ, ये मैं अभी आपको इस वीडियो में बताऊँगी। जैसे कि पहले मैंने आपके साथ शेयर किया कि अब्दुल कादिर मरी का जो इंटरव्यू हुआ, एक्सक्लूसिव इंटरव्यू, जिसमें उन्होंने बताया कि वो एक आम से शख्स हैं, बलूचिस्तान के एक आम से शख्स हैं, अल्लाह और रसूल की सुन्नत पर चलने वाले हैं, शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाले हैं, ना कोई नबी है, ना कोई सहाबी है, ना वो कोई पीर है, ना कोई उनका मज़ार बनेगा, आम इंसान की तरह दफन होना चाहते हैं। ज़िंदगी भर उन्होंने मेहनत की और जो कुछ कमाया उसको लगा कर वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर सलाम पेश करने और मक्का मुकर्रमा में अल्लाह के हुज़ूर सरबसजूद होने के लिए पहुँचते हैं। अब अब्दुल कादिर मरी चूँकि जाना चाहते थे, गरीब ख़ानदान था, तो इन्होंने अपने बेटों पे भी बोझ बनना पसंद ना किया और इन्होंने बकरियाँ चरानी शुरू की। जब बकरियाँ चरानी शुरू की, हर साल बकरियाँ चराने के नतीजे में जो कबीले के सरदार हैं, उनको 1 बकरी देते थे। आखिरकार उन बकरियों को बेचकर उस पैसे से इकट्ठे होने से जो उनके पास पैसे आए, पासपोर्ट बनवाया और जाने की जब तैयारी की तो कोविड आ गया। बहुत रोए, कोविड चला गया, उसके बाद पासपोर्ट एक्सपायर हो गया। लेकिन हिम्मत नहीं हारी और दोबारा से इसे रिन्यू कराया और पैसे जमा किए और आखिरकार जाने के लिए सिर्फ़ इतने पैसे इकट्ठे थे कि ये सफ़र कर सकते थे, लेकिन किसी ग्रुप के साथ नहीं जा सकते थे। अब इनके बेटे की ज़ुबानी ज़रा इनकी आगे की कहानी सुनिएगा। इनका बेटा बताता है कि मेरे बाबा जो है, उन्होंने कहा कि मैंने तो हर हालत में जाना है। मेरी तो सारी ज़िंदगी की मेहनत इसीलिए थी कि मैंने रसूल खुदा के दर पे जाना है। तो वो कहते हैं कि हमने उनसे कहा कि आप अकेले जाएँगे, एक ऐसा मुल्क है कि जहाँ पर आप किसी को जानते नहीं, कोई आपको जानता नहीं। तो उन्होंने कहा कि जिनको मैं जानता हूँ, जिनके लिए मैं जा रहा हूँ, वही मेरे वाली वारिस हैं, वही मुझे देखेंगे, वही मुझे सँभालेंगे। आखिरकार बड़ी मुश्किल से इन्होंने अपने जवान बेटों को राज़ी किया, क्योंकि वो भी परेशान थे कि बुज़ुर्ग बाप हैं और जब इनके साथ कोई नहीं होगा तो फिर ये क्या करेंगे? फिर बड़ा इनको समझाया, इन्होंने अपने तौर पे भी तमाम मालूमात हासिल की, जो कुछ भी। इन्होंने कहा मुझे किसी ग्रुप के साथ ना भेजो, बस मुझे भेज दो, क्योंकि ग्रुप के साथ भेजने के तो हमारे पास पैसे हैं ही नहीं। उसके बाद वहाँ पे इवन रिहाइश तक के पैसे नहीं थे। तो क्या किया इन्होंने कि बेटों ने डरते इनको आखिर भेज दिया, रवाना किया। जब ये वहाँ पर पहुँचे तो इनके पास ना कोई रिहाइश थी, ना कोई उनको जान-पहचान थी। बस में सवार हुए, सबके साथ चलते चले गए और वहाँ से ये पहुँच गए खाना काबा। जब ये खाना काबा पहुँचे, तो इनके पास रिहाइश की भी कोई जगह नहीं थी। तो वहीं पर खाना काबा में ही उन्होंने कहीं जाके अपना एक बैग रखा। अच्छा, उस बैग के अंदर इनके कुछ कपड़े थे, ज़रूरत की चीज़ें थीं, जो भी एक पूरा सामान सफ़र का था। इन्होंने एहराम बाँधा। एहराम के लिए आपको पता ही है, मस्जिद आयशा लोग ज़्यादातर जाते हैं, वहाँ से जाके एहराम बाँधते हैं और एहराम बाँध के वापस आते हैं और उम्रा करते हैं। अब बाबा जी ने क्या किया कि चूँकि इनको इतना अंदाज़ा नहीं था और इन्होंने यही सोच रखा था, जो मालूमात हासिल की थी कि वो लोग जो अफ़ोर्ड नहीं कर सकते, वो वहाँ पर ही कहाँ-कहाँ पे ठहर सकते हैं मक्का मुकर्रमा में, खाना काबा के आस-पास ही जो सराय और जिस तरह से भी एक रहने का हो सकता है। इन्होंने ये सोचा कि मैं वहीं पर कहीं क़याम कर लूँगा, बाहरी ज़मीन पे सो जाऊँगा, कुछ भी कर लूँगा। अब इन्होंने जहाँ अपना बैग रखा और बैग रखने के बाद ये रवाना हुए, तो सिर्फ़ इन्होंने एक अच्छा काम ये किया, क्योंकि इनको बताया भी गया था कि अपने पासपोर्ट को अपने से अलग नहीं होने देना। तो इन्होंने अपना पासपोर्ट और जो थोड़े बहुत पैसे थे, उसको अपनी ही जेब में रखा और सामान वहाँ रख के ये चले गए एहराम बाँधने। जब ये एहराम बाँध के वापस आए तो इनको समझ नहीं आया कि अब इनका सामान किधर है? इन्होंने कहाँ रखा है? सामान इनसे गुम चुका था। बड़े ही परेशान थे, लेकिन इन्होंने कहा कोई नहीं, ख़ैर है। उसके बाद इन्होंने अपना उम्रा अदा किया। उम्रा अदा करने के बाद अब ना इनके पास कोई लिबास था, ना इनके पास और कोई चीज़ थी। तो इन्होंने क्या किया कि वहीं पर उन्होंने ठंडे फ़र्श पर ही सो गए। सारी रात ठिठुरते रहे, ठंडा फ़र्श था, ना ऊपर लेने के लिए कोई चीज़ थी, बस वही 2 चादरें थीं और उन्हीं चादरों में इन्होंने रात गुज़ारी। सुबह वो कहते हैं जब वो उठे
تو کھانے پینے کے لیے بھی کچھ نہیں تھا، لیکن وہاں پر وہ کہتے ہیں کہ بڑا کھانا پینا مل جاتا تھا، کچھ ان کو کھلا دیا لوگوں نے اور جس طرح بھی انہوں نے کھانا پینا کر لیا۔ کھانا پینا کرنے کے بعد اب انہوں نے وضو کرنا تھا، بڑے سادے سے تھے، معصوم سے تھے، ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہاں پہ وضو خانے ماشاءاللہ بڑے اچھے اب تو وہاں پہ بن گئے۔ اب جب میں لاسٹ گئی تھی تو میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ تو اس قدر خوبصورت غسل خانے بنے ہیں کہ انسان کئی دفعہ سوچتا تھا کہ پہلے ہوٹل جائیں وضو کر کے آئیں، لیکن اب آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ وہاں پر ہی جائیے، بڑا اچھے غسل کا بھی اہتمام ہے، وضو کا بھی اہتمام ہے۔ اچھا ان کو چونکہ پتہ نہیں تھا، وہیں سے انہوں نے پھر تھوڑا سا پانی لیا اور اسی پانی سے انہوں نے وضو کیا اور نماز پڑھی۔ پھر ان کو کسی نے بتایا، ایک شخص نے، کہ یہاں پر یہ غسل خانے بھی ہیں اور یہاں پر آپ وضو وغیرہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد وہ ادھر پریشانی کے عالم میں گھوم رہے تھے، کیونکہ ایک ہی لباس تھا اور پاکی ناپاکی کا معاملہ بھی ہوتا ہے، کپڑے بدلنے بھی ہوتے ہیں۔ پھر ایسے میں ان کو اپنے ہی قبائل کا ایک بندہ ملا، پھر وہ ان کو وہاں سے لے گیا اور ان کی وہ مشکل جو ہے وہ حل ہوئی۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ وہاں پر جو ایک میرے اندر جو ایک لگن تھی، جو محبت تھی، اس نے مجھے محسوس نہیں ہونے دیا کہ میرے پاس اب لباس نہیں ہے، میرا سامان گم گیا ہے یا میں پریشان ہوں، لیکن مجھے یہ تھا کہ جہاں میں نے پہنچنا تھا وہاں میں پہنچ گیا ہوں، سرکار کے در پہ میں آ گیا ہوں۔ پھر مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جس وقت گھوم رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، ایک عجیب سا جذبہ تھا۔ آپ اگر ان کی وہ ویڈیو دیکھیں تو چہرے پر وہ آثار ہے جو اپنے کسی محبوب کو تلاش کرتے ہوئے ہوتے ہیں، جو کہیں کھو گیا اور آپ اس کو تلاش کریں۔ یہ محبوب ان کے کون تھے؟ آپ کو پتہ ہی ہے، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے عشق میں وہ اتنے دور پہنچے اور وہاں پر آ کر وہ ان گلیوں کو، ان جگہوں کو حسرت بھری آنکھوں سے دیکھ رہے تھے کہ یہاں پر میرے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی گزری، ان کے یہاں پر کہاں کہاں سے وہ گزرے ہوں گے، کہاں کہاں ہوائیں ان کو چھوئی ہوں گی، کہاں کہاں پہ نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ امام حسن، امام حسین علیہ السلام ان کے پاس بھاگ کر آتے ہوں گے۔ یہ وہی صحن ہے جہاں پر مسجد نبوی ہے، آپ دیکھتے ہیں تو جہاں پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسوں کو اپنے کندھوں پر سوار کیا کرتے تھے، ان کی سواری بنا کرتے تھے، جہاں پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب کو تعلیم دیا کرتے تھے۔ وہ جگہیں جو ہے جنہوں نے دیکھی ہے تو ان کو پتہ ہی ہے کہ اس جگہ پر جا کر کیا محسوس ہوتا ہے۔ تو ان احساسات کے ساتھ اور جذبہ ان کا جتنا ایمان افروز تھا اور جس قدر وہ محبت کے ساتھ وہاں گئے تھے، تو عقیدت، وہ محبت سب ان کے چہرے سے چھلک رہی تھی۔ وہاں پر پھر یہ ایک ویڈیو ان کی جو بنی تو ان کا جو لباس تھا، وہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ لباس جو ہے وہ بلوچستانی جو قبائل ہے ان کا جو لباس ہے، ایک عام لباس، سادہ لباس، وہ یہی ہے۔ اسی طرح کا پگڑی، پگڑی پر سفید چادر اور وہ سفید ان کی داڑھی، اور اس کے ساتھ بغیر جوتے کے، کیونکہ ان کے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کا سارا سامان جو ہے وہ کھو گیا تھا اس سے پہلے۔ پھر اس کے بعد وہ جب وہاں پہ گھوم رہے تھے، ان کی ویڈیو بنتی ہے، اس ویڈیو کو لوگ دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے دیکھیں ایک بندے کو عزت بخشی نا، تو کیسے بخشی کہ ہر نگاہ کو اس میں وہی نظر آیا جو ایک شخص کو نظر آیا، وہی سب کو نظر آیا، سب کو نظر آیا کہ جیسے کوئی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے ساتھ ہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ عزت بخشی، ہمیں بھی عزت دینی چاہیے۔ لوگ بڑی کنٹروورشل باتیں شروع کر دیتے ہیں کہ یہ اب پیر بن جائیں گے، بزرگ بن جائیں گے، ان کا مزار بن جائیں گے، لوگ بدعتیں شروع کر دیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میں ایک عام انسان ہوں، عام انسان کی طرح مرنا چاہتا ہوں، مروں گا عام انسان کی طرح دفن ہوں گا، گناہگار انسان ہوں، ایک بلوچی انسان ہوں، پاکستانی ہوں اور اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا ہوں، کوئی بزرگ نہیں ہوں، کوئی صحابی نہیں ہوں۔ تو انہوں نے جب اس بات کو واضح کر دیا تو اس کے بعد خدا کے لیے شر پھیلانا بند کیجیے، اس محبت و عقیدت کے سفر کو سمجھیے جس کے ساتھ انہوں نے سفر کیا، اور اپنے دلوں میں بھی ایمان کی وہ روشنی لائیے۔ اللہ پاک ہم سب کو ایسی عقیدت و محبت کے ساتھ سفر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔